नाज़रीन इकराम, चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव 21वीं सदी का सबसे बड़ा मंसूबा है जो दुनिया की तज़ीन को बदलने जा रहा है। चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर चीन के इस मेगा प्रोजेक्ट का एक छोटा सा हिस्सा है। पाकिस्तान की नज़र में चाहे ये कितना भी बड़ा मंसूबा क्यों ना हो, मगर चीन की मंसूबाबंदी में ये बहुत छोटा प्रोजेक्ट कहा जा सकता है, क्योंकि वो तो पूरी दुनिया को अपनी माशी सरगर्मियों का मरकज़ बनाने के लिए बड़े बड़े मंसूबे तकमील कर रहा है। ऐसे ही कुछ बड़े मंसूबे आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहे हैं। नाजरीन, चीन टेक्नोलॉजी और दीगर शोबों में तरक्की के अलावा मेगा प्रोजेक्ट्स को तमीर करने में भी महारत और तजुर्बा रखता है। चीन ने गुज़िश्ता 11 सालों में सड़क और रेल के वो मंसूबे तकमील किए हैं जिनकी तामीरात को दुनिया ने नामुमकिन करार दिया था। इन मंसूबों का अगर बगौर जायज़ा लिया जाए तो ये अब तक के बड़े अजायब में से हैं। एक ख्याल के मुताबिक चीन की माहराना तामीरात ने 7 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड के रिकॉर्ड भी तोड़ दिए हैं। चीन के माहिर इंजीनियर्स के पास ऐसी मशीनरी और तजुर्बा मौजूद है कि वो बुलंदोबाला बर्फीले पहाड़ों से लेकर सहराओं तक बड़े प्रोजेक्ट्स पर काम कर सकते हैं। उनके इस हुनर और सरमायाकारी की ऑप्शन की वजह से सारी दुनिया उनकी तरफ मंसूबों की तामीरात के लिए रुजू करती है। तामीराती शाहकार के अलावा ये मंसूबे एशिया के लिए गेम चेंजर भी करार दिए गए हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि एशिया तरक्की में अरब, यूनाइटेड स्टेट और यूनाइटेड किंगडम से बहुत पीछे है और चीन की ये काविशें खित्ते को तरक्की के वो मौके फराहम करने जा रही हैं जिनसे तमाम एशियाई ममालिक को फ़ायदा हासिल होगा और वो दुनिया की तरक्की की दौड़ में शामिल हो सकेंगे। इस वक्त भी दुनिया के बड़े मंसूबों पर चीनी इंजीनियर्स अपनी महारतें दिखा रहे हैं जिनकी तामीरात तो दिलचस्प हैं ही, लेकिन इसके साथ ये मंसूबे खित्ते के हालात बदलने और दुनिया में नई माशी सरगर्मियों का इनकलाब लाने जा रहे हैं। चीन इस वक्त रवां सदी के सबसे बड़े मंसूबे पर काम कर रहा है जिसमें दुनिया भर के 165 ममालिक शामिल हैं जिन्हें वो बहरी और ज़मीनी, सड़क और रेल के निज़ाम से जोड़ देना चाहता है। जैसा कि गुज़िश्ता वीडियोज़ में हम आपको बता चुके हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा इन मंसूबों की ज़रूरत खुद चीन को है और इनसे हासिल होने वाले मफादात भी ज़्यादा चीन को ही मिलेंगे। लेकिन इसके साथ साथ ये मंसूबे दुनिया को बैनुल-अक़वामी मंडियों तक रास्ते फराहम करने जा रहे हैं जिनसे इन मंसूबों में शामिल हर मुल्क को तरक्की के वसी मौके फराहम हो रहे हैं। हाल ही में जारी होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक ये इंकिशाफ हुआ है कि सन 2000 से 2021 तक के दरमियान चीन ने अपने बेल्ट एंड रोड मंसूबे के लिए तरक्की पजीर ममालिक को 1.34 ट्रिलियन डॉलर के कर्जे दिए हैं। इस वक्त चीन के तारीखी बेल्ट एंड रोड मंसूबे के तहत दुनिया के हर कोने में सड़क और रेल के इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम हो रहा है और इन मंसूबों पर अब तक का तखमीना 2 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। चाइना बेल्ट एंड रोड के बड़े मंसूबों में एक चाइना यूरेशिया लैंड ब्रिज का मंसूबा है जिसे सिल्क रोड या न्यू सिल्क रोड का नाम भी दिया जाता है। ये रास्ता कई बर्रे आज़मों में एक लैंड ब्रिज का किरदार अदा करता है, इसलिए इसे यूरेशिया लैंड ब्रिज का नाम दिया गया है। ये चीन से यूरोप सड़क और रेल के रास्ते फराहम करता है और इस मंसूबे को भी बेल्ट एंड रोड के तहत चीन ने 2013 में शुरू किया था। रूस, चीन और यूरोप को मिलाने वाला ये रास्ता 15,000 किलोमीटर पर मुश्तमिल है। इसमें सड़क और रेल के इंतहाई शॉर्टकट रास्ते फराहम किए गए हैं। चाइना यूरेशिया लैंड ब्रिज मंसूबा आलमी नकलो हमल की सनत को रीशेप देने की सलाहियत रखता है और इसके रास्ते में इक़्तिसादी तरक्की और ताउन को वसी पैमाने पर फ़रोग़ देता है। ये मंसूबा चीन, काज़ाकिस्तान, रूस, बेलारूस, पोलैंड और जर्मनी तक फैला हुआ है और इसमें कई इकनॉमिक कॉरिडोर शामिल हैं। नाज़रीन इकराम, चाइना बेल्ट एंड रोड मंसूबों में नंबर 2 पर चीन अफ्रीका कॉरिडोर के मंसूबे हैं। चीन अफ्रीका के 35 ममालिक के साथ पोर्ट, रोड, रेल और एनर्जी के बड़े मंसूबों पर सरमायाकारी कर रहा है और इन मुआहदों के तहत कई मेगा प्रोजेक्ट्स की तकमील हो चुकी है। चीन और अफ्रीका के माबैन मंसूबों की तामीर साल 2008 से होती चली आ रही है। हाल ही में चीन अफ्रीका में 83 बिलियन डॉलर की सरमायाकारी से 1350 किलोमीटर रेलवे लाइनों की बहाली और अपग्रेडेशन, 1600 किलोमीटर नई रेलवे लाइंस और 5000 किलोमीटर तक रेलवे नेटवर्क को लिंक कर चुका है, जिसमें नाइजीरिया, गबोन,
موریٹانیا اور ابوجا ریل ماس ٹرانزٹ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ چین افریقہ میں 1400 کلومیٹر سڑکوں کے جال بھی بچھا چکا ہے۔ اس وقت صرف انگولا میں 100 سے زائد چائنیز کمپنیاں کام کر رہی ہیں، جن میں 60,000 چینی ماہرین کام کر رہے ہیں۔ نمبر 3 پر چائنا نیپال ریلوے لائن منصوبہ ہے۔ ناظرین، چین کو ہمالیہ کے ماؤنٹ ایورسٹ جیسے پہاڑوں پر ریلوے لائن چلانے جا رہا ہے۔ چین کی ہائی سپیڈ ریلوے لائن تبت تک جاتی ہے، جبکہ یہاں سے آگے نیپال تک ریلوے لائن بچھانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ معلومات کے مطابق چینی صوبے قنگھائی سے تبت تک پہلے ہی 2000 کلومیٹر طویل ریلوے لائن تعمیر کی جا چکی ہے۔ 1500 کلومیٹر سے زائد نئی ریلوے لائن کی تعمیر کے بعد مین لینڈ چین کا رابطہ براستہ تبت کو ہمالیہ نیپال تک قائم ہو جائے گا۔ اس بڑے منصوبے پر $5 بلین کی لاگت کا تخمینہ ہے۔ اس پروجیکٹ میں چین کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے، جن میں سے ایک دنیا کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ میں سرنگ کی تعمیر شامل ہے۔ اتنی بلندی پر خون جما دینے والے موسم میں ہائی سپیڈ ریلوے لائن کی تعمیر بلا شبہ ایک بہت بڑا عجوبہ ہے۔ چین سے نیپال ہائی سپیڈ ریلوے لائن کے منصوبے کا 98% حصہ دشوار گزار راستوں، پلوں اور کئی ٹنل سے گزرے گا۔ نئی ریلوے لائن نیپال سے پہلے 556 کلومیٹر چائنیز ٹیریٹری میں بچھائی جائے گی، جو زیادہ تر چائنا نیشنل ہائی وے کے ساتھ تعمیر ہوگی، جس کے بعد یہ ریل 219 ہائی وے کے ساتھ تعمیر ہوگی۔ نیپال میں 72 کلومیٹر ریلوے ٹریک انتہائی مشکل ہے، جو سارے کا سارا خطرناک پہاڑی علاقوں پر مشتمل ہوگا، جس میں 98% حصہ ٹنلز اور بلند و بالا پلوں پر مشتمل ہوگا۔ چین کے میگا پروجیکٹس میں سے نمبر 4 پر چین لاؤس ہائی سپیڈ ریلوے کا منصوبہ ہے۔ اس منصوبے پر $6 بلین کی لاگت آ رہی ہے۔ یہ منصوبہ لاؤس کو چین کی ریاستوں سے جوڑنے کے لیے بنایا گیا ہے، جو کئی طرح کے ترقیاتی مواقع فراہم کرتا ہے۔ اس پروجیکٹ کو 2016 میں شروع کیا گیا تھا۔ چینی شہر کنمنگ کو لوٹیلا کے دارالحکومت وینٹیان سے جوڑنے والی 650 میل لمبی ریلوے لائن 2021 میں کھلی تھی، اور اس ٹریک نے کروڑوں لوگوں کے سفر کو آسان بنانے کے ساتھ کئی معاشی سرگرمیاں متعارف کروائی ہیں۔ چین لاؤس ہائی سپیڈ ریلوے لائن کو چین اور جنوب مشرقی ایشیا کے ساتھ ملانے کے لیے پہلے قدم کے طور پر تعمیر کیا گیا ہے، اور مستقبل میں یہاں سے آگے کئی ریلوے لنک تعمیر ہوں گے، جو چین اور ایشیا کے درمیان ایک بڑی ریل راہداری ہوگی۔ اس منصوبے کو چین اور لاؤس کے درمیان دوستی کی مضبوط بنیادیں بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ دونوں جانب کی عوام کو اس منصوبے سے کئی طرح کی اپرچونٹیز ملیں گی، جبکہ لاؤس کے پرائم منسٹر نے اس پروجیکٹ کے بارے میں یہ کہا ہے کہ یہ منصوبہ صرف لاؤس کے لیے ہی نہیں بلکہ سارے خطے کے ممالک کے لیے ترقی کے راستے کھولے گا۔ نمبر 5 پر چین پاکستان سی پیک منصوبہ ہے۔ ناظرین کرام، چین کے بیلٹ اینڈ روڈ گیم چینجر منصوبے میں چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا ایک اہم رول ہے۔ چین نے سی پیک منصوبے کی اہمیت اور پاک چین دوستی کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے ترجیحی بنیادوں پر شروع کیا تھا۔ چین اب تک $46 بلین پاکستان کی ترقی و خوشحالی اور بیلٹ اینڈ روڈ کے اہم منصوبے کے طور پر انویسٹ کر چکا ہے۔ یہ منصوبہ درجنوں ممالک کے لیے ترقی کی نوید ہے، اور اسے ماہرین ایشیا کا گولڈن گیٹ قرار دیتے ہیں۔ سی پیک کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ پاکستان کے ساتھ بہت سے ایسے ممالک کی سرحدیں موجود ہیں جو سمندری تجارت سے محروم ہیں۔ دوسرا، یہاں سے براستہ سمندر دنیا کو تیل سپلائی کرنے والے گلف ممالک کی سرحدیں نزدیک ہیں، اور تیسرا، یہاں سے براستہ ایران، ترکی، براستہ افغانستان، ازبکستان اور روس تک کے تجارتی دروازے کھلتے ہیں۔ اس منصوبے سے چین پاکستان خطے کے سبھی ممالک کو باہمی ترقی کے راستے فراہم کر سکتے ہیں۔ اسی منصوبے کے تحت ایک بڑا ریل کا منصوبہ تاخیر کا شکار ہے، جو کئی ممالک کو براستہ ہائی سپیڈ ریلوے بندرگاہوں سے جوڑے گا۔ ناظرین اکرام، چین ساری دنیا کو سڑک اور ریل کے منصوبوں سے باندھنے کا منصوبہ رکھتا ہے، اور اس منصوبے کو چین نے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا نام دیا ہے۔ اس منصوبے کے تحت چین درجنوں ممالک میں بڑے منصوبوں کی تعمیرات کر رہا ہے۔
BRI کے نئے راستوں کی تعمیرات سے ساری دنیا کا نقشہ بدلنے جا رہا ہے۔ یہ منصوبے خاص کر ایشیا کے لیے گیم چینجر ثابت ہوں گے۔ امید ہے ویڈیو میں دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پاک ویڈز فار یو کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیے۔